ट्रेन अपनी मखसूस रफ्तार से आगे बढ़ती चली जा रही थी। ये ट्रेन कराची जा रही थी। इस ट्रेन में दो दोस्त शकील और आफताब भी सवार थे। ये दोनों दोस्त कराची से सैर सपाटे करने जा रहे थे। कराची में उनका दोस्त रऊफ रहता था। रऊफ के वालिद भी बिजनेसमैन थे। उनका कराची में टेक्सटाइल का बिजनेस था। वो पहले लाहौर में रहते थे, लेकिन 3 साल कब्ल वो बिजनेस के सिलसिले में कराची शिफ्ट हो गए थे और अब उन्हें कराची में रहते हुए 2 साल हो गए थे। इन 2 साल में तीनों दोस्तों के सिवाय फ़ोन पर बातचीत के अलावा मुलाकात नहीं हुई थी। रऊफ ने उन्हें कई मर्तबा कहा था कि वो उनके पास कराची आए और उन्होंने वादा किया था कि इस साल गर्मियों की छुट्टियों में वो उसके पास कराची ज़रूर आएंगे। शकील और आफताब फर्स्ट ईयर के तालिबे इल्म थे। शकील के वालिद की लाहौर में बुक शॉप थी, जबकि आफताब के जनरल स्टोर था। क्योंकि इन दिनों उन्हें गर्मियों की छुट्टियां थी, इसलिए दोनों दोस्तों ने रऊफ के पास कराची जाने का प्रोग्राम बना लिया। दोनों ने अपने अपने घर से कराची जाने की इजाज़त मांगी तो उन्होंने उन्हें इजाज़त दे दी। चुनाचे दोनों दोस्तों ने कराची के लिए टिकट बुक करवाने के लिए रऊफ को भी इत्तला कर दी। अचानक ट्रेन को एक हल्का सा झटका लगा और उसकी रफ्तार आहिस्ता होने लगी। जो मुसाफिर जाग रहे थे वो ट्रेन की रफ्तार आहिस्ता होने पर चौंक पड़े थे और एक दूसरे से ट्रेन के रुकने की वजह मालूम कर रहे थे। लेकिन जाहिर है किसी को क्या मालूम था कि शकील और आफताब भी जाग गए थे और वो भी हैरानी से खिड़की के बाहर देख रहे थे। बाहर गहरी तारीकी और सुनसान फैली हुई थी। कुर्बो जुवार में घने दरख्तों और कद आदम झाड़ियां फैली हुई थी। थोड़ी देर के बाद ट्रेन एक झटके से रुक गई। लगता है ट्रेन के इंजन में कोई खराबी हो गई है, शकील ने आफताब की तरफ देखते हुए कहा। हाँ, शायद ऐसा ही है। आफताब ने इस बात में सर हिला दिया। ट्रेन के रुकने की वजह से सोए हुए मुसाफिर भी जाग गए और वो सब उठकर बैठ गए थे। उन्होंने देखा कि मर्द मुसाफिर ट्रेन से उतर रहे थे, जबकि ख़वातीन बैठी हुई थीं। ख़वातीन के साथ बच्चे भी थे जो सो रहे थे। आओ आफताब, हम भी नीचे उतरकर मालूम करें कि ट्रेन क्यों रुक गई है, शकील ने आफताब से कहा तो उसने इस बात में सर हिला दिया और फिर वो दोनों ट्रेन से नीचे उतर आए। बाहर गहरी तारीकी फैली हुई थी। जिन लोगों के पास टॉर्च वाले मोबाइल फ़ोन थे उन्होंने टॉर्च रोशन कर ली थी। शकील और आफताब ने भी अपने अपने मोबाइल ऑन करके टॉर्च रोशन कर ली थी। थोड़ी देर के बाद ट्रेन का एक ड्राइवर उनके पास आ गया। उसने बताया कि ट्रेन के इंजन में कोई खराबी हो गई है और नया इंजन पहुंचने में 10 घंटे लग जाएंगे, इसलिए सब परेशान न हो। ड्राइवर ने यह भी कहा था कि कोई ट्रेन से दूर न जाए। ड्राइवर की बात सुनकर सबके चेहरों पर मायूसी के तासुरात उभर आए। ओह, इंजन को भी आज ही खराब होना था, आफताब ने मुंह बनाते हुए कहा। मशीनरी है, किसी भी वक्त खराब हो सकती है, लेकिन मुझे समझ नहीं आ रहा कि ये 10 घंटे कैसे गुजारेंगे, शकील ने कहा। उसके चेहरे पर बेजारी झलक रही थी। किसी न किसी तरह गुजर ही जाएंगे और इधर दरख्त के नीचे बैठते हैं, आफताब ने कहा और फिर वो दोनों टॉर्चों की रोशनी में इंतहाई एहतियात के साथ पटरी से थोड़ी दूर दरख्तों की तरफ बढ़ गए। बहुत से मुसाफिर पहले ही दरख्तों के करीब पहुंचकर बैठ गए थे। शकील और आफताब ने एक दरख्त का इंतखाब किया और उसके नीचे घास पर जाकर बैठ गए। ठंडी ठंडी हवा चल रही थी, जिसकी वजह से उन पर गुनूदगी तारी होती जा रही थी और फिर उन्हें मालूम ही न हुआ कि वो कब सो गए थे। सबसे पहले शकील की आंख खुली तो वो चंद लम्हे लेटा रहा और फिर उठकर बैठ गया। चारों तरफ घटाटोप अंधेरा फैला हुआ था। अरे, मैं कहाँ हूँ? शकील ने बड़बड़ाते हुए कहा। उसने बेइख्तियार चौंककर आफताब की तरफ देखा तो वो भी सो रहा था। शकील ने गर्दन मोड़कर ट्रेन की तरफ देखा तो दूसरे ही लम्हे उसके चेहरे पर हैरत और परेशानी के तासुरात उभर आए, क्योंकि ट्रेन पटरी पर मौजूद नहीं थी और ना ही कोई इर्द गिर्द कोई मुसाफिर दिखाई दे रहा था। उस वक्त वहाँ सिर्फ शकील और आफताब मौजूद थे। ओह ओह, क्या ट्रेन चली गई है? शकील ने परेशानी के आलम में बड़बड़ाते हुए कहा। हैरत की बात ये थी कि जब ट्रेन वहां से रवाना हुई थी तो उन्हें ट्रेन की विसल बजाने की आवाज़ सुनाई नहीं दी थी। शकील आफताब को जगाने लगा। आफताब, आफताब, उठो आफताब, उठो, ट्रेन चली गई है आफताब,
शकील आफताब को जगाते हुए बोला तो चंद लम्हों के बाद आफताब की आंख खुल गई। वो हड़बड़ा कर उठकर बैठ गया और आंखें मलने लगा। क्या बात है शकील, क्यों नींद खराब कर रहे हो? क्या कराची आ गया है? आफताब ने आंखें मलते हुए कहा। वो समझा था कि शायद वो ट्रेन में सवार हैं और वो अपनी कुर्सी पर सो रहा है। कराची तो नहीं आया, लेकिन ट्रेन कब की कराची रवाना हो चुकी है। शकील ने जवाब दिया तो उसकी बात सुनकर आफताब की आंखें पूरी तरह खुल गईं और वो परेशान नजरों से इधर उधर देखने लगा। क्या कह रहे हो शकील, ये कैसे हो सकता है? ट्रेन कब रवाना हुई है और किसी ने हमें जगाया क्यों नहीं? आफताब ने इस्तिफामिया लहजे में कहा। मुझे नहीं मालूम कि ट्रेन कब रवाना हुई थी। हो सकता है हम किसी को नजर ही ना आए होंगे, इसलिए किसी ने हमें नहीं जगाया ही ना हो। शकील ने जवाब दिया। ये कैसे हो सकता है शकील, हम कोई इतनी दूर तो नहीं थे कि किसी को दिखाई ही ना दिए। आफताब ने कहा। अब ये सोचूं कि हम क्या करें, मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा, शकील ने कहा। किसी और ट्रेन के यहाँ से गुजरने का इंतजार करते हैं। जैसे ही कोई ट्रेन इस तरफ आएगी तो हम उसे रोकने की कोशिश करेंगे, आफताब ने कहा। मेरा ख्याल है मैं रऊफ को फ़ोन करता हूँ, शायद वो हमारी मदद कर सके, शकील ने कहा। हाँ, ये ठीक है, तुम रऊफ को फ़ोन करो और उसे बताओ कि हमारे साथ क्या मसला पेश आया है, आफताब ने अज़बात में सर हिलाते हुए कहा। फिर शकील ने अपनी पैंट की जेब में हाथ डालकर अपना सेलफोन निकालना चाहा तो दूसरे ही लम्हे वो ठिठक गया। उसकी जेब में उसका सेलफोन नहीं था। शकील उठकर खड़ा हो गया और अपनी जेबें टटोलने लगा। क्या हुआ? आफताब ने उसे परेशान देखा तो पूछा। मेरा सेलफोन मेरी जेब में नहीं है, तुम देखो क्या तुम्हारा सेलफोन तुम्हारी जेब में मौजूद है, शकील ने जवाब दिया। तो आफताब ने अपनी पैंट की जेब में हाथ डाला तो उसका सेलफोन भी उसकी जेब में नहीं था। फिर वो भी उठकर खड़ा हो गया और अपनी जेबें देखने लगा, लेकिन उसमें उसका सेलफोन नहीं था। ओह ओह, मेरा सेलफोन भी मेरी जेब में नहीं है, आफताब ने हज़ियानी अंदाज में कहा। ओह ओह, मेरा ख्याल है हमारे सेलफोन किसी ने निकाल लिए हैं। ये जो हम इतनी देर सोए रहे हैं, यकीनन किसी ने हमें बेहोश कर दिया था और हमारी बेहोशी का फ़ायदा उठाया हमारे सेलफोन निकाल लिए, शकील ने अपना तज्जिया बयान करते हुए कहा। लेकिन मेरी जेब में तो पैसे मौजूद हैं, अगर किसी ने सेलफोन चोरी किया है तो वो हमारे पैसे क्यों नहीं ले गया? तुम चेक करो तुम्हारी जेब में पैसे मौजूद हैं, आफताब ने शकील की तरफ देखते हुए कहा। तो शकील ने भी एक बार भी अपनी जेब में चेक की तो उसकी जेब में उसके पैसे मौजूद थे। आफताब ने जवाब दिया तो शकील ने असबात में सर हिला दिया। टाइम क्या हो रहा है? शकील ने कहा तो आफताब ने अपनी दाई कलाई तरफ देखा तो वो बेख्तियार चौंक पड़ा। उसकी कलाई पर उसकी घड़ी भी नहीं थी। मेरी घड़ी भी नहीं है, आफताब ने हैरत भरे लहजे में कहा। ओहो, मेरी घड़ी भी नहीं है, लगता है चोर हम दोनों की घड़ियां भी ले गया है। अब क्या करें और कहाँ जाएं? पता नहीं ये रात का कौन सा पहर है और सुबह होने में कितनी देर है, आफताब ने परेशान लहजे में कहा और इधर उधर नजरें दौड़ाने लगा। ताहत निगाह घटाटोप अंधेरा फैला हुआ था और इर्द गिर्द मौजूद रक्त के साए अफरीतों की तरह दिखाई दे रहे थे। दोनों दोस्त खौफजदा हो रहे थे कि अब वो कहाँ जाएं। मुझे तो बहुत डर लग रहा है, आफताब ने खौफ भरे लहजे में कहा। डर तो मुझे भी लग रहा है, लेकिन समझ नहीं आ रहा कि अब हम कहाँ जाएं। हो सकता है इस जंगल में दरिंदे भी पाए जाते हों। अगर हम यहाँ बैठे रहे तो कोई दरिंदा हम पर हमला भी कर सकता है, शकील ने कहा। दूर दूर तक किसी आबादी के आसार भी दिखाई नहीं दे रहे कि वहां जाकर किसी से मदद लेते, आफताब ने कहा इधर उधर देखते हुए। फिर एक तरफ देखते हैं, उसके चेहरे पर चमक उभर आई। शकील, इधर देखो, शायद इस तरफ आबादी है, आफताब ने एक सिमत इशारा करते हुए कहा तो शकील ने चौंक कर इस तरफ देखा तो उसे दूर एक नुक्ता टिमटिमाता हुआ दिखाई दे रहा था। हाँ, शायद इस तरफ आबादी है, ठीक है, चलो जो होगा देखा जाएगा, शकील ने कहा और फिर वो दोनों उस तरफ बढ़ गए जिस तरफ से रोशनी का नुक्ता दिखाई दे रहा था। दरख्तों का एक तवील सिलसिला फैला हुआ था जिसकी वजह से चांद की रोशनी नहीं नजर आ रही थी। इन दोनों ने एक दूसरे का हाथ पकड़ा हुआ था और वो पूंक पूंक कर कदम उठा रहे थे। करबो जवार में झिंगरों की आवाज़ें सुनाई दे रही थीं, जिसकी वजह से उन दोनों के दिल तेजी से धड़क रहे थे। जब उन्हें किसी जानवर की चिंगाड़ सुनाई देती तो उनके दिल बुरी तरह से दहल जाते थे। अभी वो थोड़ी ही दूर गए थे कि अचानक उन्हें एक भयानक चीख सुनाई दी, तो वो दोनों यूं रुक गए जैसे उनके कदम जमीन के साथ चिपक गए हों। वो खौफ भरी नज़रों से इधर उधर देखने लगे। इसी लम्हे उन्हें एक बार फिर चीख सुनाई दी। चीख इंसानी थी और ऐसा महसूस होता था जैसे कोई किसी अजियत में मुब्तला हो, लेकिन उन्हें चीखने वाला कहीं भी दिखाई नहीं दिया। ये किसकी चीख है? आफताब ने लर्जीदा लहजे में कहा। पता नहीं, शकील ने भी घबराहट भरी लहजे में। मेरा ख्याल है ये चीख किसी चुड़ैल की है,
ہمیں واپس مڑ جانا چاہیے، کہیں ہم کسی مصیبت میں نہ پھنس جائیں۔ آفتاب نے بدستور اسی طرح خوفزدہ لہجے میں کہا۔ ہاں، تم ٹھیک کہہ رہے ہو، ان ویران جنگلوں میں چڑیلوں کا بسیرا ہوتا ہے، آؤ واپس چلیں۔ شکیل نے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے کہا، اور پھر وہ واپس پلٹ گئے، مگر دوسرے ہی لمحے وہ دونوں بے اختیار ٹھٹک گئے۔ ان کے سامنے ایک ٹھوس دیوار موجود تھی جو بہت بڑی اور کافی اونچی تھی۔ حالانکہ چند لمحے پہلے وہاں گھنے درخت تھے، شکیل اور آفتاب گھبرا گئے۔ یہ کیا اسرار ہے؟ یہ دیوار کہاں سے آ گئی؟ ابھی تو یہاں درخت تھے۔ شکیل نے سرسراتی ہوئی آواز میں کہا۔ آفتاب کے منہ سے بھی خوف کے مارے آواز نہیں نکل رہی تھی۔ اس سے پہلے کہ آفتاب کوئی جواب دے پاتا، اچانک ان دونوں کو جھٹکے لگے اور ان کے قدم خود بخود آگے کی طرف بڑھنے لگے۔ ان کے چلنے کی رفتار خاصی تیز تھی۔ ش ش ش ش شکیل، یہ کیا ہو رہا ہے؟ آفتاب نے خوف بھرے لہجے میں کہا۔ پتہ نہیں، میں قدم روکنے کی کوشش کرتا ہوں مگر میرے قدم رک ہی نہیں رہے، شکیل نے جواب دیا۔ اس نے اپنے پیروں کو روکنے کی کوشش کی تھی، لیکن اسے ایسا محسوس ہوا جیسے اس کا اختیار اپنے پیروں پر نہ ہو۔ اچانک اس نے دائیں طرف دیکھا تو وہ بے اختیار چونک پڑا۔ اسے اپنی دائیں طرف ایک سایہ دکھائی دیا جو ان کے ساتھ ہی آگے بڑھتا چلا جا رہا تھا۔ سایہ دیکھ کر شکیل خوفزدہ ہو گیا۔ درخت بھی ان سے کافی فاصلے پر تھے، ورنہ وہ درختوں سے ہی چمٹ جاتے۔ جنگل کافی وسیع و عریض تھا۔ وہ تھوڑی دیر سے اسی انداز میں جنگل میں چلتے رہے۔ وہ آگے بڑھتے رہے، پھر جیسے ہی وہ جنگل کے اختتام پر پہنچے تو انہیں ایک عمارت دکھائی دی جو گھنے درختوں میں گھری ہوئی تھی۔ اس عمارت کی دیوار پر ایک بہت بڑا ناگ بنا ہوا تھا جو کنڈلی مارے بیٹھا ہوا تھا۔ شکیل اور آفتاب کا رخ اسی عمارت کی طرف تھا۔ وہ دونوں حیرت اور خوف بھری نظروں سے اس عمارت کو دیکھ رہے تھے۔ یہ عمارت کس کی ہے؟ شکیل نے سرسراتی آواز میں کہا۔ مجھے کیا پتا، آفتاب نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ عمارت کے قریب پہنچتے ہی شکیل اور آفتاب کے قدم خود بخود رک گئے۔ عمارت کا دروازہ بند تھا اور قرب و جوار میں کوئی زی روح دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ شکیل نے بڑھ کر دائیں طرف دیکھا تو اسے سایہ دکھائی نہ دیا۔ شالوگ آگا، میں تمہارے حکم پر 2 لڑکوں کو لے آیا ہوں۔ اچانک انہیں انسانی آواز سنائی دی تو وہ دونوں چونک پڑے، اور آواز کسی بوڑھی کی تھی۔ وہ حیران ہو رہے تھے کہ وہاں کوئی زیرو موجود نہیں تھا، پھر یہ آواز کس کی تھی؟ شکیل، تم نے آواز سنی؟ آفتاب نے کہا۔ ہاں، لیکن بولنے والا تو کہیں دکھائی نہیں دے رہا، شکیل نے جواب دیا۔ پھر اس سے پہلے کہ آفتاب کوئی بات کرتا، اچانک عمارت کا دروازہ کھلا اور ایک بوڑھا باہر نکل آیا۔ اس بوڑھے کی داڑھی اور سر کے بال برف کی طرح سفید تھے اور بے تحاشا بڑھے ہوئے تھے۔ اس کا سر چھوٹا تھا اور اس کے چہرے پر شیطانیت برس رہی تھی۔ اس نے سیاہ رنگ کا لباس پہنا ہوا تھا۔ بوڑھے کے ہاتھ میں ایک ہڈی تھی۔ بوڑھے کو دیکھ کر دونوں دوست گھبرا گئے۔ ان کی آنکھوں میں خوف بھر آیا۔ شاید یہی بوڑھا شاہ لوگ تھا جسے کسی نے پکارا ہا۔ بوڑھا شاہ لوگ چند لمحے ان دونوں کو گہری نظروں سے دیکھتا رہا، پھر اس کے چہرے پر مکروہ اور شیطانی مسکراہٹ ابھر آئی۔ ٹھیک ہے، تم جاؤ، بوڑھے شاہ لوگ نے کہا تو اچانک شکیل اور آفتاب کو ایک سایہ دکھائی دیا جو فضا میں لہراتا ہوا درختوں کی طرف بڑھتا چلا جا رہا تھا، اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے وہ درختوں کے پیچھے غائب ہو گیا۔ آؤ لڑکوں، بوڑھے شاہ لوگ کی آواز ان کے کانوں سے ٹکرائی تو وہ دونوں ٹھٹک کر بوڑھے شاہ لوگ کو دیکھنے لگے۔ بوڑھا شاہ لوگ مڑا اور دوبارہ عمارت میں داخل ہو گیا۔ دونوں دوست نہ چاہتے ہوئے بھی اس بوڑھے کے پیچھے چلتے ہوئے عمارت میں داخل ہو گئے۔ ان کا انداز ایسا تھا جیسے وہ روبوٹ ہوں۔ دونوں دوستوں نے پلٹنے کی کوشش کی لیکن وہ نہ پلٹ سکے اور اس عمارت میں داخل ہو گئے۔ عمارت میں روشنی موجود تھی لیکن انہیں کہیں بھی کوئی بلب دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ وہ دونوں بوڑھے شالوں کے پیچھے چلتے جا رہے تھے۔ وہ دونوں حیران بھی تھے کیونکہ عمارت میں انہیں کسی کمرے کا دروازہ یا روشن دان تک دکھائی نہ دے رہا تھا۔ بوڑھا شالوگ ایک دیوار کے پاس جا کر رک گیا۔ اس نے اپنا ہاتھ دیوار پر رکھا تو یکلخت ایک جھماکا ہوا اور وہاں دروازہ نمودار ہو گیا۔ بوڑھے شالوگ نے دروازہ کھولا اور اندر داخل ہو گیا تو شکیل اور آفتاب بھی اس کے پیچھے چلتے ہوئے اندر داخل ہو گئے۔ انہوں نے کمرے میں نظریں دوڑائیں تو دونوں کے دل خوف سے دہل گئے اور ان کے دل دھونکی کی مانند دھڑکنے لگے۔ کمرے میں دیواروں پر انسانی کھوپڑیاں لٹکی ہوئی تھی۔ اس کمرے میں بھی روشنی پھیلی ہوئی تھی لیکن وہاں بھی کوئی بلب یا ٹیوب لائٹ موجود نہیں تھی۔ بابا جی، آپ کون ہیں اور ہمیں کہاں لے آئے ہیں؟ شکیل نے ہکلاتے ہوئے پوچھا۔
मैं काले नाग का पुजारी शालोग हूँ और तुम दोनों इस वक्त नाग घर में मौजूद हो। बूढ़े ने जवाब दिया तो दोनों बेइख्तियार चौंक पड़े और एक दूसरे की शक्ल देखने लगे। क्या मतलब? आफ्ताब ने सरासीमा लहजे में कहा। लेकिन आप हमें यहाँ क्यों ले आए हैं? शकील ने हिम्मत करके पूछा। तुम दोनों को बहुत जल्द मालूम हो जाएगा कि तुम्हें नाग घर में क्यों लाया गया है, बूढ़े शालोग में मकरू मुस्कुराहट के साथ कहा। तो वो पलटकर दरवाजे की तरफ बढ़ा। वो दोनों भी उसके पीछे लपके, लेकिन उनके कदम यकलख्त रुक गए। उन्हें ऐसा महसूस हुआ जैसे किसी नादीदा कुव्वत ने उनके कदम जकड़ लिए हों। ऐसा लगता था जैसे उनके पांव जमीन के साथ चिपक गए हों। बूढ़े के जाते ही दरवाज़ा बंद हो गया। जैसे ही दरवाज़ा बंद हुआ तो उनके कदमों में जान आ गई और वो तेज़ी से दरवाजे की तरफ लपके। उसी वक्त एक धमाका हुआ और दरवाज़ा गायब हो गया और दोनों दीवार के साथ जा लगे। ये हम कहाँ फंस गए हैं और बूढ़ा कौन है? शकील लरजदा लहजे में कहा। शकील ने कहा, शायद। आफ्ताब ने कंधे उचकाते हुए कहा, यह भी हो सकता है कि बूढ़ा भी नाग हो और इंसानी शक्ल में आ गया हो। शकील ने कहा, शायद, लेकिन मैं इन बातों को नहीं मानता। ये कैसे हो सकता है कि एक नाग इंसानी रूप धार ले? ये सब तो फिल्मों की कहानियां होती हैं। आफ्ताब ने जवाब दिया, इन खोपड़ियों को देखा है? ऐसा लगता है सब हमें ही देख रही हैं। शकील ने खोपड़ियों की तरफ देखते हुए कहा, मुझे तो खोपड़ियों की वजह से खौफ आ रहा है। मैंने ऐसी खोपड़ियां हॉरर फिल्मों में देखी हैं या उनके बारे में कहानियों में पढ़ा है। आफ्ताब ने कहा, तुम ठीक कह रहे हो, लेकिन अब क्या करें हम? इस कमरे से बाहर कैसे निकले? शकील ने झुंझलाए हुए अंदाज में कहा। लेकिन आफ्ताब ने उसकी बात का कोई जवाब न दिया। जाहिर है, आफ्ताब क्या कर सकता था? वो तो खुद खौफजदा हो रहा था। चंद लम्हों के बाद वो दोनों एक दीवार के कोने में सिमट कर बैठ गए। दोनों दोस्तों ने बेअख्तियार चौंक कर देखा और फिर उठकर खड़े हो गए। चंद लम्हों के बाद दरवाज़ा खुला और बूढ़ा शालूग अंदर दाखिल हुआ। उसके हाथ में एक बड़ा प्याला था जो खून से लबालब भरा हुआ था। प्याले में खून देखकर शकील और आफ्ताब घबरा गए। इस प्याले में एक नाग का खून है, ये लो और दोनों बारी बारी इसे पी लो। बूढ़े शालूग ने उन दोनों की तरफ देखते हुए कहा, क्या मतलब? नहीं, हम ये खून नहीं पिएंगे। आफ्ताब ने लरसते हुए लहजे में कहा, तुम दोनों को ये खून पीना होगा। बूढ़े ने गजबनाक लहजे में कहा, नहीं, हम ये खून नहीं पिएंगे। हमें मरने का शौक नहीं है। अगर तुम्हें मरने का शौक नहीं है तो ये खून पी लो। इस बार शकील ने हिम्मत का मुजाहरा करते हुए कहा तो बूढ़े शालूग ने खौफनाक नजरों से उसे देखा। उसकी आंखों से शोले निकल रहे थे। तुम्हें ये खून पीना होगा। अगर तुमने शराफत से ये खून ना पिया तो मुझे जबरदस्ती करनी पड़ेगी। मैं तुमसे आखिरी बार कह रहा हूं, ये लो प्याला और बारी बारी तुम दोनों ये खून पी लो। तुम दोनों बेफिक्र रहो, ये खून पीने से तुम नहीं मरोगे। बूढ़े शालूग ने कहा, हम मरे या न मरे मगर हम ये नहीं पिएंगे। शकील ने जवाब दिया तो बूढ़े शालूग के चेहरे पर गुस्से के तासुरात उभर आए और वो खूंखार नजरों से उन दोनों को घूरने लगा। ये खून किसका है और इसके पीने से क्या होगा? आफ्ताब ने लर्ज़िदा लहजे में पूछा। मेरा ख्याल है मैं तुम्हें तफसील बता ही दूं। सुनो लड़कों, काले नाग को इंसानी रूह बेहद पसंद था। वो चाहता था कि वो सारी जिंदगी इंसान ही रहे। आज से 20 साल पहले काला नाग इंसान के रूप में आया था। उसे इंसानी रूप में आने के लिए अपने नाग देवता से ख़ास ताकत हासिल करना पड़ी थी। नाग देवता ने काले नाग से कहा था कि अगर वो किसी बदरूह का खून 7 इंसानों को पिलाकर फिर उन इंसानों का खून पी ले तो वो 7 महीनों के बाद वो इंसानी रूप में आ जाएगा। चुनांचे नाग देवता के हुक्म पर मैंने वीरान खंडरों और जंगलों में जाकर बदरूह को तलाश किया तो मुझे एक बदरूह मिल गई। मैंने उसे हलाक करके उसका सारा खून निकालकर एक प्याले में जमा कर लिया। मैं नाग देवता का खास पुजारी हूँ और उसने मुझे काले नाग की खिदमत के लिए उसके साथ भेज दिया था। नाग देवता ने मुझे जादुई ताकत भी दी है। बदरू को खून पीने से तुम दोनों भी बदरू बन जाओगे और फिर तुम दोनों को काले नाग के हवाले किया जाएगा जो तुम दोनों का खून बारी बारी पिएगा, क्योंकि काले नाग ने 7 ऐसे इंसानों का खून 7 माह तक पीना है जो बदरुओं का खून पीकर बदरू बन जाती हैं और तुम दोनों काले नाग के आखिरी शिकारी हो। इसलिए तुम दोनों का खून पीते ही काला नाग इंसानी रूप धार लेगा। ये नाग घर है जहाँ तुम मौजूद हो, ये नाग देवता का है और यहाँ नाग ही नाग रहते हैं, इसलिए तुम यहाँ से निकलकर कहीं नहीं जा सकते। अगर तुम भागने की कोशिश करोगे तो नाग तुम्हारा रास्ता रोक लेंगे। बूढ़े शालूग ने मकरूर लहजे में कहा तो शकील और आफ्ताब दोनों के दिल दहल गए और वो दर्जीदा नजरों से बूढ़े शालूग की तरफ देखने लगे। ये खून पी लो, उन्होंने बूढ़े शालूग की आवाज़ सुनाई दी। नहीं, हम ये खून नहीं पिएंगे और न ही हम काले नाग की खुराक बनेंगे।
शकील और आफताब ने बैक वक्त कहा तो बूढ़े शालोक के चेहरे पर एक बार फिर गुस्से के तासुरात उभर आए। ठीक है, लगता है तुम शराफत से नहीं मानोगे, बूढ़े शालोक ने गजबनाक लहजे में कहा। फिर उसने अपना बायां हाथ फिजा में झटका तो उसी लम्हे झमाका हुआ और शकील और आफताब के अक़ब में एक ढांचा नमूदार हो गया। दोनों दोस्त चौंक पड़े, बूढ़े शालोक की तरफ देख रहे थे, इसलिए उन्हें ढांचे के नमूदार होने का इल्म ही न हो सका। उस लड़के को पकड़ लो, बूढ़े शालोक ने आफताब की तरफ इशारा करते हुए कहा। ढांचे से कहा तो शकील और आफताब ने बेइख्तियार चौंक कर पीछे मुड़कर देखा तो खौफ के मारे उन दोनों की चीखें निकल गईं। ढांचा आफताब के बिल्कुल करीब खड़ा था। आफताब ने खुद को छुड़ाने की कोशिश की, लेकिन ढांचे की गिरफ्त बहुत सख्त थी और आफताब खुद को उसकी गिरफ्त से ना छुड़ा सका। शकील की हालत भी दीदनी थी। खौफ की वजह से उसकी आवाज़ उसके हलक में फंस कर रह गई थी। वो गूंग होकर आफताब और ढांचे की तरफ देख रहा था। उसने बूढ़े शालोक की तरफ देखा तो वो आहिस्ता आहिस्ता आफताब की तरफ बढ़ रहा था। उसके चेहरे पर शैतानी मुस्कुराहट उभरी हुई थी। अब देखता हूं तुम ये खून कैसे नहीं देते, बूढ़े ने आफताब के करीब पहुंचकर शैतानी लहजे में कहा। नहीं, मैं ये खून हरगिज़ नहीं पीऊंगा, आफताब ने एक बार फिर हज़दियानी अंदाज में चीखते हुए कहा। बूढ़े शालोक ने एक जोरदार कहकहा लगाया। उसने बाएं हाथ से आफताब के सर के बाल पकड़कर एक झटके से उसका सर नीचे किया तो तकलीफ की शिद्दत से आफताब का मुंह खुल गया। बूढ़े शालोक ने प्याला उसके मुंह के करीब ले गया। खून पियो, बूढ़े शालोक ने आफताब से कहा, लेकिन आफताब अपना मुंह पीछे हटाने की कोशिश कर रहा था। इसी लम्हे शकील ने हरकत की। उसने आगे बढ़कर बूढ़े को जोरदार अंदाज से धक्का दे दिया तो बूढ़ा शालोक उछलकर पहलू के बल जमीन पर जा गिरा और उसके हाथ में मौजूद प्याला भी उसके हाथ से गिरकर टूट गया और उसमें मौजूद खून फर्श पर फैल गया। बूढ़ा शालोक उछलकर खड़ा हो गया। उसके चेहरे पर गुस्से के तासुरात उभर आए और उसकी आंखों से शोले निकल रहे थे। ये तुमने क्या कर दिया, ये तुमने क्या कर दिया, ओह ओह, बूढ़े शालोक ने हज़ियानी अंदाज में चीखते हुए कहा। ढांचे ने बदस्तूर आफताब के बाजू पकड़े हुए थे। क्योंकि ढांचे की तवज्जो बूढ़े शालोक की तरफ थी, इसलिए शकील ने उसके मुंह पर घूंसा मार दिया। ढांचा भी बौखला गया और उसने आफताब के बाजू छोड़ दिए। आफताब ने ढांचे को भी धक्का दे दिया तो ढांचा भी उछलकर पुश्त के बल जमीन पर गिर गया। आओ शकील, यहाँ से निकल चलें, आफताब ने चीखकर शकील से कहा। और फिर वो दोनों तेजी से दरवाजे की तरफ बढ़ने लगे। इन दोनों को पकड़ लो, ये भागने न पाएं, वरना काला नाग हमें जिंदा नहीं छोड़ेगा। बूढ़े ने जब शकील और आफताब सबको दरवाजे की तरफ बढ़ते देखा तो उसने चीख कर ढांचे से कहा, ढांचा। अपनी हड्डियां कड़कड़ाता हुआ उठा और वो शकील आफताब दोनों की तरफ लपका। शकील और आफताब कमरे से बाहर निकल गए थे। राहदारी काफ़ी तवील थी और वहां से पुरअसरार रोशनी फैली हुई थी। इस राहदारी के दोनों अतराफ में कमरे बने हुए थे जिनके दरवाजे बंद थे। उस लम्हे ढांचा भी कमरे से बाहर निकल आया और उसने एक लंबी छलांग लगाई और उन दोनों के सामने आकर खड़ा हो गया। शकील और आफताब एकदम रुक गए और मुतवहिश नज़रों से ढांचे को देखने लगे। मैं तुम्हें नहीं जाने दूंगा, ढांचे ने कड़कड़ाती आवाज में कहा और फिर उसने शकील और आफताब को बाजू में पकड़ और उन्हें घसीटते हुए उसी कमरे की तरफ ले जाने लगा जिसमें बूढ़ा शालोक मौजूद था। वो दोनों उस कमरे में दोबारा नहीं जाना चाहते थे क्योंकि वो जानते थे कि बूढ़ा शालोक उन्हें कैद कर देगा। इसलिए वो ढांचे की गिरफ्त से निकलने की सख्त जद्दोजहद कर रहे थे। उसी लम्हे बूढ़ा शालोक भी कमरे से बाहर निकल आया। उसके चेहरे पर गजबनाकी की फैली हुई थी और वो खूनख्वार नज़रों से शकील और आफताब को देख रहा था। ऐसा लगता था जैसे वो भी इन दोनों को मौत के घाट उतार देगा। ले आओ इन्हें, अब बूढ़े ने ढांचे से मुखातिब होकर कहा। अचानक शकील को आयतुल कुर्सी का ख्याल आ गया और उसने आयतुल कुर्सी पढ़ना शुरू कर दी। दूसरे ही लम्हे उसने आयतुल कुर्सी पढ़ने के बाद ढांचे पर फूंक मार दी तो भूख की आवाज़ के साथ ढांचे को आग लग गई। उसने शकील और आफताब को छोड़ दिया। ढांचे की हलक से दिलखराश चीखें निकल रही थी। ढांचा यूं आग में जल रहा था जैसे सूखी लकड़ी जलती है। बूढ़े शालोक में जब ये मंजर देखा तो वो पलटकर कमरे में गया और दरवाज़ा गायब हो गया। शकील आफताब आग में जलते हुए ढांचे को देख रहे थे जो आना फाना जलकर राख में तब्दील हो गया था। बूढ़ा शालोक भी गायब हो गया।
आफताब ने शकील से कहा, जहन्नम में जाए बूढ़ा, अगर मुझे एक लम्हे की भी देर हो जाती है तो उसने तुम्हें बदरू का खून पिला देना था। शकील ने मुंह बनाते हुए कहा, तुम्हारा शुक्रिया कि तुमने बरवक्त मेरी मदद की। आफताब ने तहसीन भरी नज़रों से शकील को देखते हुए कहा, शुक्रिया की कोई बात नहीं, वो दोस्त ही क्या जो मुसीबत के वक्त अपने दोस्त की मदद न करे। आओ इस नाक घर से निकलने की कोशिश करें, शकील ने मुस्कुराते हुए कहा, और फिर वो दोनों आगे बढ़ने लगे। जैसे जैसे वो आगे बढ़ते जा रहे थे, हैरत अंगेज तौर पर राहदारी तवील तरीन होती जा रही थी। ऐसा लगता था जैसे राहदारी ख़त्म ही ना हो रही थी। तहादई निगाह राहदारी फैली हुई थी। ये राहदारी तो शैतानियत की तरह बड़ी है, ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही। आफताब ने कहा तो शकील ने इस बात में सर हिला दिया। वो दोनों उलझन का शिकार हो गए थे। अचानक वो दोनों ठिठक कर रुक गए क्योंकि उनके सामने एक नाग कुंडली मारे बैठा था। उसकी रंगत जर्द और काली थी। उसकी मोटाई 4 फुट और लंबाई 10 फुट के लगभग थी। नाग को देखकर वो खौफजदा हो गए। नाग ने एक जोरदार फुंकारी मारी तो उन दोनों के दिल दहल गए और उन पर लर्जा तारी हो गया। अगर वो दोनों आगे निकलने की कोशिश करते हैं तो नाग उन्हें डस भी सकता था। शकील, अब क्या करें? आफताब ने खौफ भरे लहजे में कहा। इस नाग से दरखास्त करते हैं कि हमारे रास्ते से हट जाए और हमें जाने दे। शकील ने जवाब दिया तो आफताब ने उसकी शक्ल देखी। लगता है खौफ से तुम्हारा दिमाग चकरा गया है, आफताब ने कहा, और फिर वो एक कमरे के दरवाजे की तरफ बढ़ गया। शकील भी उसके पीछे ही था। आफताब ने दरवाज़ा खोला और वो दोनों एक दूसरे के पीछे चलते हुए कमरे में दाखिल हो गए। कमरे में दाखिल होते ही उन दोनों की चीखें निकल गईं। कमरे में दर्जनों नाग इधर उधर फिर रहे थे, जबकि कुछ नाग कुंडली मारे बैठे थे। दोनों के चेहरों पर जर्दी फैल गई थी। दोनों उस कमरे से बाहर निकल आए। उन्होंने देखा कि नाग बदस्तूर राहदारी में मौजूद था। नाग ने उन्हें देखते ही एक बार फिर जोर से फुंकार मारी और उनकी तरफ रेंगते हुए बढ़ने लगा। वो दोनों चीख पड़े और पलटकर भागने लगे। नाग भी उनके पीछे ही आ रहा था। वो भागते हुए एक कमरे के दरवाजे पर पहुंच गए। शकील ने दरवाज़ा खोला और वो अंदर दाखिल हो गया। आफताब भी उसके पीछे था। कमरे में दाखिल होते ही उन दोनों ने इधर उधर नज़र दौड़ाई तो एक बार फिर उनकी चीखें निकल गईं। इस कमरे में भी दर्जनों नागिन मौजूद थे, लेकिन उन्होंने शकील और आफताब को कुछ नहीं कहा। ओह, इस कमरे में भी नाग है, अब हम कहाँ जाएं? अगर हम बाहर निकले तो वो नाग हमें मार डालेगा, शकील ने तेज लहजे में कहा। तुम ठीक कह रहे हो, लेकिन अब हम कहाँ जाएं? यहाँ भी तो नाग मौजूद है। आफताब ने रो देने वाले लहजे में कहा कि वो दोनों बेहद हर्षा दिखाई दे रहे थे। फिर इससे पहले कि उनके दरमियान मजीद कोई बात होती, उसी लम्हे दरवाज़ा एक धमाके से खुला और बूढ़ा शालूग अंदर दाखिल हुआ। उसके चेहरे पर शैतानी मुस्कुराहट रक्स कर रही थी। बूढ़े को देखकर वो दोनों बौखला गए। तुम, शकील ने हकलाते हुए कहा। हा हा हा, लड़कों, मैंने तुमसे कहा था ना कि तुम लाख कोशिश के बावजूद नाग घर से नहीं निकल सकोगे। यहाँ तुम जिस कमरे में भी जाओगे तो तुम्हें वहाँ नाग ही नाग दिखाई देंगे। ये सब नाग काले नाग के गुलाम हैं और काले नाग के इशारे पर तुम्हें हलाक भी कर सकते हैं, बूढ़े ने शैतानी मुस्कुराहट के साथ कहा। तो आफताब और शकील लरजने लगे। खुदा के लिए हमें नाग घर से बाहर निकाल दो, हम यहाँ से जाना चाहते हैं। हमारे वालिदैन हमारे कराची न पहुँचने पर बेहद परेशान होंगे, आफताब ने मिन्नत भरे लहजे में कहा। तो बूढ़े शालूक ने मकरू अंदाज में एक बार फिर कहकहा लगाया। लड़कों, तुम नाग घर से जाने का ख्याल दिल से निकाल दो। एक बार जो नाग घर में आ जाता है फिर वो कभी भी वापस नहीं जा सकता। चलो, बूढ़े शालूक ने जवाब दिया और फिर वो मुड़कर कमरे से बाहर निकल गया। अचानक शकील और आफताब के पैरों ने हरकत की और वो ना चाहते हुए भी कमरे से बाहर निकलकर बूढ़े के पीछे चलने लगे। ऐसा लगता था जैसे कोई गैर मरई क़ुव्वत उन्हें आगे बढ़ने पर मजबूर कर रही है। उन्होंने खुद को रोकने की कोशिश की, लेकिन वो ना रुक सके और बूढ़े के पीछे चलते रहे। बूढ़ा शालोग उन दोनों को उसी कमरे में बंद करके चला गया जहां से वो फरार हुए थे। शकील और आफताब कमरे के कोने में दुबके बैठे थे। उनके चेहरों पर परेशानी और खौफ के तासुरात उभरे हुए थे। उन्होंने अपनी तरफ से यहाँ से भागने की कोशिश की थी, लेकिन वो नाकाम रहे थे। लगता है हम नाग घर में कभी नहीं निकल सकेंगे और काले नाग की खुराक बन जाएंगे, शकील की मायूस भरे लहजे में कहा। शकील, मायूस न हो, मायूसी गुनाह है। अल्लाह कोई ना कोई सबब बना देगा कि हम नाग घर से निकल जाएंगे, आफताब ने शकील की हिम्मत बंधाते हुए कहा। हालांकि वो जानता था कि शकील एक बहादुर और बाहिम्मत लड़का था,
لیکن اب وہ مایوس ہو رہا تھا۔ تم نے ناگ دیکھا تھا جس نے ہمارا راستہ روک لیا تھا؟ کتنا خوفناک تھا وہ، شکیل نے کہا۔ ناگ تو ہوتے ہی خوفناک ہے، شکر ہے کہ اس نے ہم میں سے کسی کو ڈسا نہیں تھا۔ کہتے ہیں ناگ کا سانپ ڈسا پانی نہیں مانگتا، آفتاب نے جواب دیا۔ ہاں تم ٹھیک کہہ رہے ہو، ہمیں یہاں سے نکلنے کے لیے کوئی ترکیب کرنی پڑے گی، ورنہ بوڑھا شالوک ہمیں کالے ناگ کی خوراک بنا کر ہی رہے گا، شکیل نے کہا۔ لیکن میری سمجھ تو کچھ نہیں آ رہا، یہاں سے نکلنے کی کوئی ترکیب ہو سکتی ہے؟ آفتاب نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ ایک ترکیب ہے، شکیل نے کہا۔ تو آفتاب نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ کیا ترکیب ہے؟ بتاؤ۔ آفتاب، میرا خیال ہے جب تک ہم بوڑھے شالوک کو قابو نہیں کریں گے اور نہ ہی ناگ گھر سے کبھی نہیں نکل سکیں گے، شکیل نے جواب دیا۔ تو آفتاب کی پیشانی پر سوچ کی گہری لکیریں ابھر آئیں۔ کیا مطلب؟ میں تمہاری بات سمجھا نہیں۔ ہم بوڑھے شالوک کو کیسے قابو کریں گے؟ وہ تو پراسرار قوتوں کا مالک ہے، آفتاب نے کہا۔ ہاں، اگر ہم بوڑھے کے منہ پر کپڑا باندھیں تو وہ ہم پر جادوئی عمل نہیں کر سکے گا، اور اس طرح ہم اسے مجبور کر سکتے ہیں کہ وہ ہمیں ناگ گھر سے نکال دے، ورنہ ہم اسے ہلاک کر دیں گے۔ میرا خیال ہے اس طرح بوڑھا شیلوگ اپنی جان بچانے کے لیے مان جائے گا، شکیل نے جواب دیا تو آفتاب کی آنکھوں میں چمک اور ابھر آئی۔ تمہاری ترکیب تو اچھی ہے، کوشش کرتے ہیں کہ تمہارے پاس رومال ہے؟ آفتاب نے مسکراتے ہوئے کہا۔ ہاں میرے پاس رومال ہے، شکیل نے جواب دیا۔ پھر وہ بوڑھے شالوک کا انتظار کرنے لگے۔ وقت گزرتا جا رہا تھا، ان کی بے چینی بڑھتی جا رہی تھی۔ تقریباً آدھے گھنٹے کے بعد اچانک ایک جھماکا ہوا اور دائیں طرف والی دیوار کا کچھ حصہ غائب ہو گیا اور وہاں ایک دروازہ نمودار ہو گیا۔ چند لمحوں کے بعد بوڑھا شالوگ اس کے اندر داخل ہوا۔ اسے دیکھ کر دونوں دوست بجلی کی سی تیزی سے اٹھ کر کھڑے ہو گئے۔ چلو میرے ساتھ، بوڑھے شالوگ نے تحکمانہ لہجے میں کہا۔ تم ہمیں کہاں لے جانا چاہتے ہو؟ شکیل نے پوچھا۔ کالے ناگ کے پاس، بوڑھے نے جواب دیا۔ تو وہ دونوں گھبرا گئے۔ کالے ناگ کے پاس؟ کیوں؟ شکیل نے خوب بھرے لہجے میں کہا۔ آفتاب کے چہرے پر بھی پریشانی اور خوف کے ملے جلے تاثرات ابھر آئے۔ ناگ دیوتا نے کالے ناگ کو حکم دیا ہے کہ وہ تم دونوں کو زندہ سلامت رکھا جائے، اس لیے کالے ناگ نے مجھے حکم دیا ہے تو میں تمہیں اس کے پاس پہنچا دوں۔ چلو اب، بوڑھے شالوگ نے جواب دیا تو ان دونوں کے جسم میں سرد لہر سی دوڑ گئی، وہ تھر تھر کانپنے لگے، ان کے چہرے بھی سرد پڑ گئے تھے۔ لیکن ہم کالے ناگ کے پاس نہیں جانا چاہتے، آفتاب نے لرزیدہ لہجے میں کہا۔ کالے ناگ کے پاس تمہیں جانا ہی ہوگا، اگر تم نہ گئے تو میں تمہیں زبردستی لے جاؤں گا۔ چلو آؤ میرے ساتھ، بوڑھے نے کہا۔ نہیں، ہم نہیں جائیں گے، ہمیں مت لے جاؤ، تمہیں خدا کا واسطہ ہے، شکیل نے خوف بھرے لہجے میں کہا تو بوڑھے نے ایک زوردار انداز میں کہا لگایا۔ ٹھیک ہے، میں تمہیں زبردستی لے جاتا ہوں، بوڑھے شالوگ نے مسکراتے ہوئے کہا اور پھر وہ منہ میں کچھ پڑھنے لگا۔ شکیل اور آفتاب سمجھ گئے کہ بوڑھا شالوگ کوئی منتر پڑھا ہے تاکہ وہ انہیں پراسرار طریقے سے اپنے ساتھ لے جائے۔ اسی لمحے شکیل اور آفتاب نے بوڑھے پر حملہ کر دیا۔ بوڑھے شالوگ کو شاید توقع نہیں تھی کہ وہ دونوں اس پر اچانک حملہ کر دیں گے، اس لیے بوڑھا شالوگ ان کے حملے سے اچھل کر فرش پر پشت کے بل جا گرا اور اس کی حلق سے چیخ نکل گئی۔ اس کا منتر بھی ادھورا رہ گیا تھا۔ وہ فرش سے اٹھنے ہی لگا تھا کہ شکیل اور آفتاب اس کے سر پر پہنچ گئے اور انہوں نے اسے قابو کر لیا۔ شکیل، اس کا منہ باندھو، آفتاب نے چیخ کر شکیل سے کہا تو شکیل نے تیزی سے اپنی جیب سے رومال نکال کر بوڑھے شالوگ کے منہ پر باندھ دیا۔ اب بوڑھے کی حلق سے خرخراہٹیں نکل رہی تھی۔ وہ خود کو دونوں کی گرفت سے چھڑانے کی تگ و دو کر رہا تھا، لیکن دونوں دوستوں نے اسے مضبوطی کے ساتھ جکڑا ہوا تھا، اور بوڑھا شالوگ بھی خاصا طاقتور تھا۔ اس نے دونوں دوستوں کو زور سے دھکا دیا تو وہ دونوں اچھل کر پشت کے بل فرش پر گر گئے اور ان کے منہ سے بھی چیخیں نکل گئی۔ بوڑھا شالوگ اچھل کر پھرتی کے ساتھ کھڑا ہوا، اس کی آنکھوں سے چنگاریاں نکل رہی تھی۔ اس نے اپنے منہ سے رومال اتار کر زمین پر پھینک دیا۔ اگر تم کالے ناگ کے شکار نہ ہوتے تو میں ابھی تم دونوں کو یہیں بھسم کر دیتا، بوڑھے شالوگ نے غراتے ہوئے کہا۔ پھر اس نے اپنا دایاں ہاتھ ان دونوں کی طرف کیا ہی تھا کہ شکیل نے فرش پر لیٹے لیٹے ہی بوڑھے شالوگ کی دائیں ٹانگ پر اپنی ٹانگ رسید کر دی۔ بوڑھا یکدم لڑکھڑا گیا۔ جیسے ہی وہ لڑکھڑایا تو اس کے ہاتھ میں بھی بے اختیار اوپر کی طرف ہو گیا تھا۔
اور اس کے ہاتھ کی انگلیوں سے نکلنے والی چنگاریاں دیوار پر پڑی تو ایک دھماکہ ہوا اور دیوار غائب ہو گئی۔ دوسری طرف گہرا اندھیرا صاف دکھائی دے رہا تھا۔ بوڑھا غصے سے شکیل اور آفتاب کی طرف دیکھا تو شکیل اور آفتاب نے بائک وقت اس کی ٹانگوں پر لات رسید کر دی۔ بوڑھا شالوک دھڑام سے منہ کے بل گرا اور اس کے حلق سے دردناک چیخ نکل گئی۔ اس کی ناک سے خون رسنا شروع ہو گیا تھا۔ اس سے پہلے کہ بوڑھا اٹھ پاتا، شکیل اور آفتاب اس پر پل پڑے۔ غوصوں اور مکوں سے اس کی دھنائی کرنے لگا۔ بوڑھا شالو مسلسل چیخ رہا تھا کہ وہ دونوں اس وقت تک اس کو مارتے رہے جب تک وہ بے ہوش نہ ہو گیا اور ہانپنے لگے۔ آؤ وقت ضائع کیے بغیر ہمیں ناک گھر سے نکل جانا چاہیے، آفتاب نے تیز لہجے میں شکیل سے مخاطب ہو کر کہا تو اس نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ پھر وہ دونوں دیوار کے غائب حصے کی طرف بڑھے۔ جیسے ہی وہ دیوار کے غائب حصے کے قریب پہنچے تو اسی وقت ایک ناگ نمودار ہو گیا۔ ناگ کا رنگ زرد تھا اور وہ خاصا بڑا تھا۔ اسے دیکھ کر دونوں دوست گھبرا گئے اور پلٹ کر ایک طرف دوڑتے چلے گئے۔ ناگ دیوار پر رینگتا ہوا اندر آ گیا مگر وہ ان دونوں کے پیچھے نہیں گیا۔ وہیں کنڈلی مار کر بیٹھ گیا تھا اور ان دونوں کی طرف دیکھ رہا تھا۔ دونوں دوست مسلسل دوڑ رہے تھے لیکن ان کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ کہاں جائیں، کیونکہ راہداری میں نہ تو کسی کمرے کا کوئی دروازہ دکھائی دے رہا تھا اور نہ ہی راہداری ختم ہونے کا نام لے رہی تھی۔ دوڑتے دوڑتے ان دونوں نے مڑ کر دیکھا تو وہ بے اختیار چونک پڑے اور دونوں فرش پر بے ہوش پڑے تھے۔ وہاں ارے یہ ناگ کہاں گیا؟ آفتاب نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ شاید واپس چلا گیا ہو، شکیل نے جواب دیا۔ اتنی جلدی وہ کیسے جا سکتا ہے؟ آفتاب نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ ناگ کے دوڑنے کی رفتار بہت تیز ہوتی ہے، اس لیے ہم اسے جاتا ہوا نہیں دیکھ سکے، شکیل نے بتایا تو آفتاب نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ اب کیا کریں؟ میں تو پاگل ہو جاؤں گا، آفتاب نے اکتائے ہوئے لہجے میں کہا۔ دیکھتے ہیں، شکیل نے کہا، اور پھر وہ دونوں دیوار کے اسی غائب حصے کی طرف بڑھنے لگے جہاں سے ناگ اندر آیا تھا۔ دیوار کے قریب پہنچ کر وہ دونوں جھانک کر دیکھنے لگے لیکن دوسری طرف گہرا اندھیرا پھیلا ہوا تھا۔ اس طرف تو اندھیرا ہے، آفتاب نے کہا۔ ہو سکتا ہے یہ جنگل کا حصہ ہو، رسک تو لینا ہی پڑے گا، شکیل نے کہا۔ وہی ناگ پھر نہ آ جائے، یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ ناگ اس طرف موجود ہو۔ ہمارے پاس کوئی ایسا ہتھیار بھی نہیں ہے جس سے ہم ناگ کو ہلاک کر سکیں، آفتاب نے کہا۔ ٹھہرو، میں کسی سے مدد مانگتا ہوں، ہو سکتا ہے اس طرف کوئی موجود ہو۔ کوئی ہے جو ہماری مدد کرے؟ کوئی ہے؟ شکیل نے پہلے آفتاب سے کہا اور پھر اونچی آواز میں کسی کو پکارنے لگا۔ دوسرے لمحے اس کی آواز دوسری طرف گونج کر رہ گئی۔ ایسا لگتا تھا جیسے وہ بند کمرے میں ہوں۔ ارے باپ رے، یہ تو کمرہ ہے، شکیل نے آفتاب کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ اس کمرے میں چلتے ہیں، ہو سکتا ہے اس کمرے کا دروازہ جنگل میں کھلتا ہو، آفتاب نے شکیل کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ لیکن اس کمرے میں اندھیرا ہے، ایسا نہ ہو اس کمرے میں بھی ناگ ہوں اور ہم مرغ مسلم کی طرح ان کی خوراک بن جائیں۔ شکیل نے جواب دیا تو آفتاب یوں سر ہلانے لگا جیسے شکیل کی بات اس کی سمجھ میں آ گئی ہو۔ پھر اس سے پہلے کہ آفتاب اس کی بات کا کوئی جواب دیتا، اچانک کمرے میں روشنی پھیل گئی تو وہ دونوں ڈر کر ایک دوسرے کے گلے لگ گئے۔ پھر دونوں نے ڈرتے ڈرتے کمرے میں دیکھا تو دوسرے ہی لمحے ان کے چہروں پر خوف کے تاثرات ابھر آئے اور ان کے جسموں میں سرد لہریں دوڑتی چلی گئیں، ان کی آنکھیں بھی پھٹنے لگیں۔ اس کمرے میں سینکڑوں کی تعداد میں ناگ موجود تھے جو کمرے میں رینگتے پھر رہے تھے۔ اس کمرے میں بھی ناگ ہے، شکر ہے ہم اس کمرے میں نہیں گئے ورنہ ہم اب تک اوپر پہنچ چکے ہوتے، آفتاب نے کپ کپاتے لہجے میں کہا۔ اوہ میرے خدایا، ہم کس مصیبت میں پھنس گئے ہیں، ہمیں کوئی راستہ نہیں مل رہا، ہم کیا کریں، شکیل نے الجھے ہوئے لہجے میں کہا۔ اچانک ایک زوردار پھنکار سنائی دی تو وہ دونوں چونک کر مڑے۔ ان سے کچھ فاصلے پر ایک ناگ موجود تھا۔ اس کا رنگ کالا تھا، اس کی لمبائی 20 فٹ اور موٹائی 3 فٹ کے لگ بھگ تھی۔ شکیل اور آفتاب اسے دیکھ کر ششدر رہ گئے اور سہم کر پچھلی دیوار کے ساتھ لگ گئے۔ کالے ناگ کی سرخ آنکھیں ان دونوں پر جمی ہوئی تھی۔ پھر وہ آہستہ آہستہ ان کی طرف بڑھنے لگا۔ دونوں کے رنگ زرد پڑ گئے تھے اور وہ خوف سے کانپ رہے تھے۔ کالا ناگ ان کے قریب پہنچ کر رک گیا اور اس کی طرف دیکھنے لگا۔
پھر اس نے اپنا پہاڑ جیسا منہ کھولا اور ایک زوردار پھنکاری ماری تو دونوں دوستوں کی چیخیں نکل گئیں۔ وہ تھر تھر کانپنے لگے۔ ان دونوں نے فلموں میں تو ایسا ناگ دیکھا تھا، لیکن حقیقی زندگی میں وہ پہلی بار اتنا بڑا اور خوفناک ناگ دیکھ رہے تھے۔ دوسرے ہی لمحے ناگ نے شکیل پر جھپٹا مارا، لیکن شکیل بجلی کی سی تیزی سے زمین پر بیٹھ گیا، جس کی وجہ سے ناگ کا پھن زور سے دیوار پر پڑا اور دیوار ٹوٹ گئی اور وہاں خلا نمودار ہو گیا۔ خلا اتنا بڑا تھا کہ ایک انسان آسانی سے وہاں سے نکل سکتا تھا۔ کالے ناگ نے اپنا پھن پیچھے کر کے دوبارہ شکیل پر جھپٹا مارا تو اس بار بھی شکیل زمین پر بیٹھے بیٹھے ہی کلا بازی کھا گیا، جس کی وجہ سے وہ ایک بار پھر ناگ کا شکار ہونے سے بچ گیا۔ پھر دونوں اٹھ کے کمرے کی طرف بھاگنے لگے۔ کالا ناگ بھی بجلی کی سی تیزی سے پلٹا۔ وہ دونوں دروازہ کھول کر اس کمرے میں پہنچے تو ان کے اوسان خطا ہو گئے۔ اس کمرے میں بھی درجنوں ناگ ادھر ادھر رینگتے پھر رہے تھے۔ ان ناگوں نے جب تشکیل اور آفتاب کو دیکھا تو پھنکارنے لگے۔ اس کمرے میں بھی ناگ موجود ہیں، آفتاب نے خوف بھرے لہجے میں کہا۔ شاید اسی لیے اس عمارت کو ناگ گھر کہتے ہیں کہ یہاں ناگ بسیرا کیے ہوئے ہیں، شکیل نے جواب دیا تو آفتاب نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ حیرت کی بات ہے کہ اتنے ناگ کہاں سے آ گئے ہیں؟ ایسا لگتا ہے جیسے پورے ملک کے جنگلوں کے ناگ یہاں آ گئے ہیں۔ میرے پاس پیٹرول اور ماچس ہوتی تو میں ان سب ناگوں کو آگ لگا دیتا، آفتاب نے کہا، اس سے پہلے کہ شکیل اس کی بات کا کوئی جواب دے پاتا۔ اچانک دروازے کے اوپر والے حصے پر زوردار ٹھوکر لگی اور اوپر کے حصے سے ایک لکڑی دھماکے سے ٹوٹ کر اندر آ گری اور کالے ناگ کا پھن اندر داخل ہوا تو ان دونوں کی چیخیں نکل گئیں۔ یہ ان کی خوش قسمتی تھی کہ وہ دروازے کے ایک سائیڈ پر کھڑے تھے، جس کی وجہ سے ان دونوں میں سے ایک کالے ناگ کا شکار بننے سے بچ گیا تھا۔ کالے ناگ نے ان دونوں کی طرف دیکھا اور پھر وہ ان کی طرف بڑھنے لگا۔ اچانک شکیل ہمت کا مظاہرہ کرتے ہوئے فرش پر پڑی ہوئی لکڑی اٹھائی اور اس نے لکڑی کالے ناگ کی آنکھ پر مار دی۔ کالے ناگ کی حلق سے خوفناک پھنکار نکلی اور وہ پھنکارتا ہوا پیچھے ہٹ گیا۔ چند لمحوں کے بعد کالے ناگ کا پھن دوبارہ اندر داخل ہوا تو شکیل نے ایک بار پھر لکڑی اس کے پھن پر مار دی۔ کالے ناگ کے حلق سے ایک بار پھر خوفناک پھنکار نکلی اور وہ پیچھے ہٹ گیا۔ شکیل، کمرے میں موجود ناگ ہماری طرف آ رہے ہیں، اچانک آفتاب نے چیخ کر کہا تو شکیل نے بے اختیار چونک کر کمرے میں نظر دوڑائیں تو وہ بھی ششتے رہ گیا۔ کمرے میں موجود ناگ تیزی سے رینگتے ہوئے ان کی طرف بڑھے چلے آ رہے تھے۔ کالا ناگ دوبارہ اندر نہیں آیا تھا۔ نکل چلو اس کمرے سے، شکیل نے چیخ کر آفتاب سے کہا۔ آفتاب نے دروازہ کھولا اور پھر وہ دونوں باہر نکل آئے۔ باہر راہداری میں کالا ناگ بدستور موجود تھا۔ اس نے جب شکیل اور آفتاب کو دیکھا تو وہ تیزی سے ان کی طرف بڑھا۔ اس نے شکیل پر حملہ کیا تو شکیل نے لکڑی اس کے پھن پر مار دی، لیکن کالے ناگ نے اس کی لکڑی اپنے منہ میں دبوچ لی اور دوسرے ہی لمحے اس نے ایک جھٹکے سے لکڑی سمیت شکیل کو اٹھا کر ایک دیوار پر پھینک دیا۔ شکیل اڑتا ہوا دیوار سے ٹکرایا اور دب کی آواز کے ساتھ زمین پر آ گرا۔ اس کے حلق سے دردناک چیخ نکل گئی۔ لکڑی کالے ناگ کے منہ میں تھی، جسے اس نے فرش پر پھینک دیا اور پھر وہ شکیل کی طرف بڑھنے لگا۔ شکیل، شکیل، کالا ناگ تمہاری طرف آ رہا ہے، شکیل خود کو بچاؤ۔ اسی لمحے آفتاب نے چیخ کر کہا۔ شکیل اٹھنے کی کوشش کرنے لگا، لیکن کالا ناگ اس کے قریب پہنچ گیا۔ کالا ناگ ایک بار پھر اپنا پہاڑ جیسا منہ کھول کر شکیل کو کھانے لگا تھا کہ اسی لمحے آفتاب نے ہمت کا مظاہرہ کرتے ہوئے فرش پر پڑی لکڑی اٹھائی اور اس نے دوڑ کر کالے ناگ کے پھن پر مار دی۔ کالے ناگ نے پھنکارتے ہوئے آفتاب کی طرف دیکھا اور پھر وہ اس کی طرف بڑھا۔ اس دوران شکیل بھی اٹھنے میں کامیاب ہو گیا تھا، لیکن اس کے سر میں شدید ٹیسیں اٹھ رہی تھیں کیونکہ وہ سر کے بل فرش پر گرا تھا۔ آفتاب دوڑتا پھر رہا تھا۔ کالے ناگ نے اسے پکڑنا چاہا تو آفتاب نے ایک بار پھر لکڑی اس کے پھن پر مار دی۔ لکڑی کالے ناگ کی آنکھ پر لگی اور اس کے حلق سے زور زور سے پھنکاریں نکلنے لگیں اور وہ بجلی کی سی تیزی سے پیچھے ہو گیا۔ اسی لمحے اس کمرے سے، جس کا دروازہ ٹوٹا ہوا تھا، درجنوں چھوٹے بڑے ناگ نکل آئے۔ آفتاب ان ناگوں کو دیکھ کر خوفزدہ ہو گیا۔ شکیل آؤ، نکل چلیں، جلدی کرو، آفتاب نے ایک بار چیخ کر شکیل سے کہا۔ شکیل کو تو جیسے ہوش آ گیا۔ پھر وہ دونوں تیزی سے دیوار کے ٹوٹے ہوئے حصے کی طرف بڑھے۔ گو دیوار کا حصہ تھوڑا سا ٹوٹا ہوا تھا، لیکن اس وقت مسئلہ انہیں اپنی جان بچانے کا تھا، اس لیے وہ فوری طور پر یہاں سے نکل جانا چاہتے تھے۔ بوڑھا شالک بھی بدستور بے ہوشی کے عالم میں پڑا ہوا تھا۔ سب سے پہلے شکیل ٹوٹے ہوئے حصے سے نکلنے میں کامیاب ہو گیا۔ اس کے بعد آفتاب نکلنے لگا۔ کالا ناگ اور اس کے غلام ناگ بھی تیزی سے پھنکاتے ہوئے آفتاب کی طرف بڑھ رہے تھے
और फिर इससे पहले कि वो आफताब तक पहुंच पाते, आफताब बाहर निकलने में कामयाब हो गया। खौफ के मारे वो पसीने से शराबूर थे। दोनों ने तेजी से एक तरफ दौड़ना शुरू कर दिया। वो नाग घर का अगबी हिस्सा था, जिसके करीब घने और कदआदम झाड़ियां फैली हुई थी। क्योंकि रात का वक्त था और चारों तरफ घप अंधेरा फैला हुआ था, इसलिए उन्हें कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो किस तरफ जाएं। उसी लम्हे दर्जनों की तादाद में नाग भी दीवार के टूटे हुए उस हिस्से से बरामद हुए और झाड़ियों में उतरने लगे। तो शकील और आफताब उन्हें देखकर घबरा गए। शकील, नाग बाहर आ गए हैं, आफताब ने खौफ भरे लहजे में कहा। हाँ, लेकिन हम कहाँ जाएं? हमें तो वाज़ेह तौर पर दिखाई भी नहीं दे रहा। शकील ने इधर उधर देखते हुए कहा। इस तरफ चलते हैं, आफताब ने एक तरफ इशारा करते हुए कहा, और फिर वो शकील का बाजू पकड़े उसे दाईं तरफ लेकर चलने लगा। दोनों तेज कदम उठा रहे थे। वो जल्द से जल्द नाग घर से दूर जाना चाहते थे, लेकिन अंधेरे में उन्हें ये मालूम नहीं हो रहा था कि वो जिस तरफ जा रहे हैं वो रास्ता किस तरफ जाता है। बस उनकी कोशिश थी कि वो नाग घर से दूर चले जाएं। उन्हें इस बात का भी डर था कि काला नाग और उसके गुलाम नाग उनके पीछे न आ जाएं। लकड़ी बदस्तूर आफताब के हाथ में थी, ताकि अगर कोई नाग या कोई दरिंदा सामने आ जाए तो वो अपना बचाव कर सके। वो दोनों काफ़ी देर तक अंधेरे में चलते रहे। अब वो नाग घर से काफ़ी दूर आ गए थे और अंधेरे में उन्हें नाग घर दिखाई नहीं दे रहा था। अब वो जंगल के उस हिस्से में आ गए थे जहां दरख्त खुली जगहों पर थे और वहां चांद की रोशनी भी जमीन पर पड़ रही थी। दोनों दोस्त अभी तक खौफजदा थे और एक बार मुड़कर उस तरफ देख लेते थे जिधर नाग घर था। अब किस तरफ जाएं? शकील ने आफताब से पूछा। मुझे तो खुद समझ नहीं आ रहा। आओ इस तरफ चलते हैं, शायद इस तरफ कोई आबादी हो। आफताब ने जवाब दिया तो शकील ने इस्बात में सर हिला दिया। फिर वो उस सिमत बढ़ गए जिस तरफ आफताब ने इशारा किया था, लेकिन काफी दूर आने के बाद भी उन्हें किसी आबादी के आसार दिखाई नहीं दिए। तो वो झुंझला गए। मुसलसल चलने से वो बेहद थक गए थे, इसलिए वो दोनों नरम नरम घास पर लेट गए। चंद लम्हे लेटे रहने के बाद वो दोनों उठकर बैठ गए। उन दोनों के चेहरों पर ताज़ियत के तासुरात उभरे हुए थे। अल्लाह का शुक्र है कि हम नाग घर से निकलने में कामयाब हो गए हैं, वरना काले नाग ने बारी बारी हमें जिंदा ही निगल डाला था। शकील ने मुतशक्किराना लहजे में कहा। हाँ, तुम ठीक कह रहे हो। कितना खौफनाक काला नाग था। उफ, इस बारे में सोच कर ही मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। आफताब ने खौफ से एक झरझरी लेते हुए कहा। आफताब, मुझे तो प्यास लग रही है। प्यास से मेरा हलक खुश्क हो रहा है और मुझे ऐसा लगता है कि अगर मुझे मजीद थोड़ी देर पानी न मिला तो मैं बेहोश हो जाऊंगा, शकील ने कहा। खुद पर कंट्रोल रखो शकील, अभी हम नाग घर से ज्यादा दूर नहीं हैं। ऐसा ना हो कि तुम बेहोश हो जाओ और तुम्हें बेहोश देखकर मैं भी बेहोश ना हो जाऊं और काला नाग आकर बड़े मजे से हमें खा जाए। हिम्मत से काम लो, आफताब ने शकील को समझाते हुए कहा। मैं कोशिश कर रहा हूं, मैं बेहोश ना हूं, शकील ने कहा। चलो, आफताब ने कहा, और फिर वो दोनों उठकर खड़े हो गए और एक तरफ बढ़ने लगे। उन्हें वक्त का भी कुछ पता नहीं था। थोड़ी दूर आने के बाद अचानक आफताब को एक ठोकर लगी और वो गिरते गिरते बचा। उसने गौर से टकराने वाली चीज को देखा तो उसके चेहरे पर खुशी के तासुरात उभर आए। वो ठोस चीज नारियल था जो शायद दरख्त से टूटकर जमीन पर गिर गया था। शकील भी रुक गया था। ये तुम्हारे हाथ में क्या है? शकील ने आफताब से पूछा। नारियल, आफताब ने जवाब दिया। ओह, इसका मतलब है ये नारियल का दरख्त है, शकील ने कहा। हाँ, ठहरो, मैं इसे तोड़ने की कोशिश करता हूँ ताकि हम नारियल के पानी से अपनी प्यास बुझा सकें, आफताब ने कहा। और फिर वो नारियल को दरख्त पर मारकर तोड़ने की कोशिश करने लगा और बिलाखिर उसने नारियल तोड़ ही लिया था। इसके बाद उन दोनों ने बारी बारी नारियल का पानी पिया। अल्लाह का शुक्र है कि हमें नारियल मिल गया। ऐसा लगता है कि मेरे जिस्म में तवानाई भर दी गई हो, वरना पानी ना मिलने की वजह से मैं मर भी सकता था, शकील ने अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए कहा। तुम कुछ ज्यादा ही मायूस नहीं हो जाते? तुमसे कई बार कहा है कि मायूस ना हुआ करो। मायूसी गुनाह है। अल्लाह से हर वक्त अच्छाई की तवक्को रखा करो, आफताब ने एक बार फिर शकील को समझाते हुए कहा। आइंदा कभी भी मायूसी की बातें नहीं करूंगा, शकील ने जवाब दिया तो आफताब ने असबात में सर हिला दिया। एक बार फिर वो आगे बढ़ने लगे। वक्त अपनी रफ्तार से आगे बढ़ता जा रहा था।
अभी वो थोड़ी ही दूर गए थे कि अचानक उन्हें सरसराहटों की आवाज़ें सुनाई दीं तो वो दोनों बेइख्तियार चौंक कर रुक गए और मुतवाहिश नज़रों से इधर उधर देखने लगे। अलबत्ता सरसराहटों की आवाज़ें बदस्तूर उन्हें सुनाई दे रही थीं। वो ये अंदाज़ा करने में नाकाम रहे थे कि कौन सी अफरियत वहाँ मौजूद है। अचानक उनके अक़ब में झाड़ियों में ज़ोरदार सरसराहट पैदा हुई और उन दोनों ने बेख्तियार मुड़कर देखा तो दूसरे ही लम्हे उनकी आंखें खौफ से फैलती चली गईं। उनके सामने झाड़ियों के ऊपर काला नाग मौजूद था, जिसकी अंगारा आंखें उन दोनों पर जमी हुई थीं। काले नाग को देखते ही वो दोनों दोस्त उल्टे कदमों पीछे हटते चले गए। तुम कहीं भी भाग कर नहीं जा सकते, अचानक काले नाग ने इंसानी जबान में कहा। तो वो ठिठक गए। ओह, क्या तुम इंसानी जबान बोल सकते हो? शकील ने घबराहट आमेज लहजे में पूछा। हाँ, नाग देवता ने मुझे अपनी ताकत दी है कि मैं इंसानी ज़बान बोल सकता है और समझ सकता है। तुम मेरी खुराक हो और मैं तुम्हें कहीं जाने नहीं दूंगा। काले नाग ने जवाब दिया तो वो थर थर कांपने लगे। देखो काले नाग, हमें जाने दो, हमने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है जो तुम हमें खाना चाहते हो? आफताब ने इस बार काले नाग से मुखातिब होकर कहा। तुम्हें शालूग ने बताया नहीं था कि मुझे इंसानी शक्ल में आने के लिए 7 इंसानों को बदरूह बनाकर खाना होगा? 5 इंसान को तो मैं बदरूह बनाकर खा चुका हूँ, लेकिन 2 इंसान खाने बाकी थे। अब तुम मेरी खुराक हो, इसलिए मैं तुम्हें यहाँ से भागने नहीं दूंगा। तुमने बदरूह के खून से भरा प्याला गिरा दिया था, लेकिन कोई बात नहीं, मुझे नाग देवता ने इजाज़त दे दी है कि मैं जिंदा इंसान को भी खा सकता हूँ। काले नाग ने जवाब दिया तो दोनों दोस्तों के जिस्म में सर्द लहर दौड़ गई। तुम्हें तुम्हारे देवता का वास्ता है, हमें जाने दो, काले नाग ने फुनकारते हुए कहा। दोनों दोस्त समझ गए कि काला नाग उन्हें किसी सूरत छोड़ने वाला नहीं, इसलिए उन्होंने वहां से भागने की ठानी। चुनाचे दोनों दोस्त ने एक तरफ दौड़ लगा दी। उन्होंने ये भी नहीं देखा कि वो जिस रास्ते पर जा रहे हैं वो रास्ता किस तरफ जाता है। काला नाग भी झाड़ियों के ऊपर से होता हुआ उनके पीछे लपका। दोनों दोस्त जोर जोर से चीखे मार रहे थे। काले नाग के रेंगते की रफ्तार उन दोनों से ज्यादा तेज थी, इसलिए वो जल्द ही उन दोनों के करीब पहुंच गया। उनके करीब पहुंचते ही काले नाग ने पहाड़ जैसा मुंह खोल आफताब पर झपटा मारना चाहा, लेकिन आफताब बिजली की सी तेजी से गोता खा गया और यूं काले नाग का वार नाकाम गया। काले नाग ने फुनकारते हुए अपना रुख उनकी तरफ किया और एक बार फिर वो उन दोनों पर झपटा, लेकिन दोनों दोस्त यकदम दाईं तरफ मुड़ गए थे और नतीजे में काला नाग एक दरख्त से टकरा गया था। अचानक शकील और आफताब लड़खड़ाकर जमीन पर गिर गए। वो जिस जगह गिरे थे वो कच्ची जमीन थी, वहां मिट्टी पड़ी हुई थी। अचानक उन्हें अपने सरों पर काले नाग के फुनकार सुनाई दी तो वो दोनों बिजली की सी तेजी से सीधे हो गए। काला नाग उनके सरों पर मौजूद था। दोनों के खौफ के मारे चीखें निकल गईं और वो एड़ियां जमीन पर रगड़ते हुए पीछे की तरफ पलटने लगे। तुम मुझसे बचकर नहीं जा सकते, काले नाग ने फुनकारते हुए कहा। फिर इससे पहले काला नाग उन पर झपटता, अचानक शकील ने मट्टी मुट्ठी में भर कर काले नाग की आंखों पर फेंक दी। मट्टी काले नाग की आंखों में पड़ी और वो फुनकारते हुए पीछे हटकर इधर उधर डोलने लगा। शकील और आफताब तेजी से उठ खड़ा हुआ और उन्होंने आगे दौड़ना शुरू कर दिया। थोड़ी दूर जाने के बाद ही शकील और आफताब को दरिया दिखाई दिया तो वो परेशान होकर रुक गए। दरिया की दूसरी तरफ घने दरख्त दिखाई दे रहे थे जो किसी अफरियत की तरह फैले हुए थे। उन्होंने मुड़कर पीछे देखा तो उन्हें काला नाग दिखाई दिया जो तेजी से रेंगता हुआ उनके पीछे आ रहा था। अब क्या करें, काला नाग फिर हमारे पीछे आ रहा है, शकील ने सरसराती आवाज में कहा। मेरा ख्याल है हम दरिया में तैरकर दूसरी तरफ निकल जाते हैं, हो सकता है उस तरफ कोई आबादी हो और हम किसी से मदद मांग सकें, आफताब ने जवाब दिया। इसके सिवा हमारे पास कोई और चारा भी नहीं, तो आओ, शकील ने कहा और फिर इन दोनों ने दरिया में छलांग लगा दी और फिर तेजी से तैरते हुए दरिया के दूसरे किनारे की तरफ बढ़ने लगे। क्योंकि वो दोनों अच्छे तैराक भी थे इसलिए उन्हें दरिया में डूबने का खदशा नहीं था। काला नाग भी दरिया के पानी में आ गया था और वो भी इनके पीछे आ रहा था। वो लम्हा बलम्हा इनके करीब पहुंचता जा रहा था, जबकि वो दोनों भी दरिया के किनारे पहुंचने की सख्त जद्दोजहद कर रहे थे। थोड़ी ही देर के बाद वो दोनों दरिया की दूसरे किनारे पर पहुंचने में कामयाब हो गए। दोनों दरिया से बाहर निकलकर जंगल की तरफ दौड़ने लगे। जब तक काला नाग किनारे तक पहुंचता वो दोनों जंगल में दाखिल होकर झाड़ियों में दुबक गए।
کالا ناگ بھی دریا سے باہر نکلا اور اسی طرف بڑھ گیا جس طرف شکیل اور آفتاب گئے تھے۔ شکیل اور آفتاب جن جھاڑیوں میں دب کے بیٹھے تھے، کالا ناگ وہاں پہنچ کر رک گیا اور ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ دونوں دوست اپنے سانس روکے ہوئے تھے۔ البتہ انہیں سرسراہٹ سنائی دے رہی تھی۔ کالا ناگ چند لمحے وہاں رکا، ادھر ادھر دیکھتا رہا، پھر وہ آہستہ آہستہ آگے بڑھنے لگا۔ جب شکیل اور آفتاب کو یقین ہو گیا کہ کالا ناگ وہاں سے چلا گیا ہے تو انہوں نے کوئی آواز پیدا کیے بغیر تھوڑی سی جھاڑیاں ہٹا کر دیکھا تو واقعی کالا ناگ وہاں سے جا چکا تھا۔ خدا کا شکر ہے کہ کالا ناگ چلا گیا ہے، شکیل نے ایک طویل سانس لیتے ہوئے کہا۔ وہ گیا نہیں، ہمیں تلاش کر رہا ہے، آفتاب نے جواب دیا۔ ہاں تم ٹھیک کہہ رہے ہو، آؤ کو ہم یہاں سے نکلیں، ایسا نہ ہو کہ کمبخت پھر اس طرف آ جائے، شکیل نے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے کہا۔ پھر وہ دونوں جھاڑیوں سے نکل کر دریا کی طرف دوڑتے ہوئے بڑھنے لگے۔ جنگل سے نکل کر وہ جیسے ہی دریا کے کنارے کے قریب پہنچے تو اچانک ایک جھماکہ ہوا اور ان کے سامنے بوڑھا شالوگ نمودار ہو گیا۔ دونوں یکدم ٹھٹک کر رک گئے اور بوڑھے کو دیکھتے ہی ان کی آنکھیں پھیلتی چلی گئیں۔ بوڑھے شالوگ کے چہرے پر گھناؤنی اور مکرو مسکراہٹ ابھری ہوئی تھی۔ تم ابھی زندہ ہو خبیث بوڑھے، دونوں نے بیک وقت کہا، لیکن بوڑھے نے ان کی بات کا کوئی جواب نہ دیا۔ اس نے اپنا سر اٹھایا اور گردن موڑ کر دائیں طرف دیکھنے لگا۔ کالی بدروح، جا کر کالے ناگ کو بتاؤ کہ میں نے ان دونوں لڑکوں کو پکڑ لیا ہے، بوڑھے شالوگ نے تحکمانہ لہجے میں کسی سے مخاطب ہو کر کہا۔ ٹھیک ہے شالوگ آقا۔ شکیل اور آفتاب کو ایک آواز سنائی دی اور پھر انہیں ایک دھماکہ سنائی دیا۔ اس کے بعد بوڑھا شالوگ ان دونوں کی طرف دیکھنے لگا۔ لڑکو، تم ناگ گھر سے نکلنے میں تو کامیاب ہو گئے ہو، مگر اب تم کہیں بھی نہیں جا سکتے، بوڑھے شالوگ نے مکرور انداز میں مسکراتے ہوئے کہا۔ لیکن ان دونوں میں سے کسی نے کوئی جواب نہ دیا۔ وہ دونوں لرزہ بر انداز تھے کہ بوڑھا یہاں کیسے پہنچ گیا ہے اور وہ اب اس سے کیسے بچ کر بھاگیں۔ اس نے اپنے غلام طاقت کو بھی کالے ناگ کو پیغام پہنچانے کے لیے بھیج دیا تھا اور کالا ناگ کسی بھی وقت وہاں پہنچ سکتا تھا۔ کچھ سوچو شکیل، اس بوڑھے سے کیسے نپٹے؟ آفتاب نے شکیل کی طرف تھوڑا سا سر جھکاتے ہوئے کہا۔ دونوں ہی اس پر پل پڑتے ہیں، شکیل نے بھی سرگوشی کی۔ چلو پھر تیار ہو جاؤ، آفتاب نے کہا۔ بوڑھا شالوگ انہیں غور سے دیکھ رہا تھا، لیکن انہیں ان کی سرگوشی سنائی دے دی تھی۔ تم دونوں کیا باتیں کر رہے ہو، بتاؤ، بوڑھے شالون نے تحکمانہ لہجے میں کہا، لیکن دونوں نے کوئی جواب دینے کی بجائے اچانک بوڑھے پر حملہ کر دیا۔ بوڑھے کو شاید ان کے حملے کی توقع تھی، اس لیے جیسے ہی ان دونوں نے اس پر حملہ کیا تو اسے کچھ بھی نہ ہوا اور وہ دونوں بوڑھے سے ٹکرا کر زمین پر گر گئے۔ لیکن بوڑھا اپنی جگہ پر کھڑا رہا، ایسا لگتا تھا جیسے اس کے پیر زمین کے ساتھ چپکے ہوئے تھے۔ بوڑھے کے چہرے پر مسکراہٹ ابھری ہوئی تھی۔ دونوں اٹھ کر کھڑے ہو گئے۔ پہلے میں بے خیالی میں تم سے مار کھا گیا تھا لڑکو، اب تم میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتے ہیں، ایک بار پھر مجھ پر حملہ کر کے دیکھ لو، بوڑھے نے کہا لگاتے ہوئے کہا۔ دونوں دزدیدہ نظروں سے بوڑھے کو دیکھتے رہے۔ دوسرے ہی لمحے انہوں نے ایک بار پھر بوڑھے پر حملہ کر دیا۔ انہوں نے اس بار اس کے چہرے پر گھونسے رسید کیے، لیکن بوڑھے کو اس بار بھی کچھ نہیں ہوا تھا۔ البتہ ان دونوں کو ایسا محسوس ہوا تھا جیسے انہوں نے گھونسے کسی ٹھوس چیز پر مارے ہوں، اس لیے ان کے منہ سے چیخ نکل گئی اور وہ پیچھے ہٹ گئے۔ بوڑھے کے چہرے پر بدستور مکروہ مسکراہٹ موجود تھی۔ اچانک شکیل کو ایک خیال آیا تو دوسرے ہی لمحے اس نے زمین پر پڑی مٹی مٹھی میں بھر کر بوڑھے شالوگ کی آنکھوں پر پھینک دی۔ مٹی بوڑھے شالوگ کی آنکھوں پر پڑی اور اس کے حلق سے چیخ نکل گئی۔ اس نے اپنے دونوں ہاتھ آنکھوں پر رکھ کر مسلنا شروع کر دیے۔ خبیث لڑکوں، یہ تم نے کیا کر دیا؟ مجھے تو کچھ دکھائی نہیں دے رہا، بوڑھے نے چیختے ہوئے کہا۔ اسی لمحے شکیل اور آفتاب کو شیر کی دھاڑ سنائی دی تو وہ دونوں گھبرا گئے۔ شیر کی دھاڑ سے ایسا لگتا تھا جیسے وہ یہیں کہیں موجود ہے۔ شکیل، اس طرف بھاگ چلو، اچانک آفتاب نے چیخ کر کہا، اور پھر وہ دونوں درختوں کی طرف بھاگتے چلے گئے۔ مجھے ایسے ہی وہاں سے بھاگ گئے تو اسی لمحے بوڑھے کے قریب ہی ایک درخت کے عقب میں ایک شیر نکل آیا۔ شیر نے باہر نکل کر بوڑھے پر حملہ کر دیا۔ بوڑھا اپنی آنکھیں مسلنے میں مگن تھا، اس لیے وہ شیر کو نہ دیکھ سکا۔ شیر اسے لیے زمین پر گر گیا اور اس نے بوڑھے کا بازو چبا ڈالا۔ بوڑھے کے حلق سے دردناک چیخ نکل گئی جس سے جنگل کی فضا گونج اٹھی۔ شکیل اور آفتاب خوف بھری نظروں سے شیر کی طرف دیکھ رہے تھے جس نے چند ہی لمحوں میں بوڑھے کو ہلاک کر دیا تھا اور پھر اس کی ٹانگ پکڑ کر جنگل کی طرف گھسیٹ کر لے جانے لگا۔
شکیل اور آفتاب اس وقت درخت کے عقب میں چھپے رہے جب تک شیر بوڑھے کو لے کر جنگل میں نہ چلا گیا۔ وہ دونوں بے حد خوش تھے کہ بوڑھے سے ان کی جان چھوٹ گئی تھی، ورنہ وہ انہیں دوبارہ بھی اپنے ساتھ نہ گھر میں لے جا سکتا تھا۔ اوہ، میں یہاں سے فوراً نکل جانا چاہیے، ایسا نہ ہو کہ کوئی دوسرا شیر ہمیں کھانے کے لیے یہاں آ جائے، شکیل نے آفتاب سے مخاطب ہو کر کہا، اور پھر وہ دونوں جنگل سے نکل کر ایک طرف بڑھتے چلے گئے۔ مسلسل چل کر وہ دونوں بے حد تھک گئے تھے، لیکن وہ رکے نہیں تھے، کیونکہ انہیں خطرہ تھا کہ کہیں کالا ناگ ان کے تعاقب میں نہ آئے، اس لیے وہ کافی دور نکل آئے تھے۔ صبح ہو چکی تھی اور چاروں طرف ہلکا ہلکا اجالا پھیل رہا تھا۔ میرا خیال ہے ہمیں تھوڑی دیر آرام کر لینا چاہیے، آفتاب نے شکیل سے مخاطب ہو کر کہا۔ تم ٹھیک کہہ رہے ہو، آؤ وہاں آرام کرتے ہیں، شکیل نے درختوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، اور پھر وہ دونوں اس درخت کی طرف بڑھ گئے۔ درختوں کے سائے میں جا کر وہ دونوں لیٹ گئے۔ تمہارا خیال ہے کالا ناگ واپس چلا گیا ہوگا؟ شکیل نے آفتاب کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ شاید، یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ ابھی تک ہمارے تعاقب میں ہو، آفتاب نے جواب دیا۔ یار ڈراؤ تو نہیں، دعا کرو وہ واپس چلا گیا ہوں اور ہم صحیح سلامت اپنے گھر میں پہنچ جائیں، شکیل نے کہا تو آفتاب ہنس پڑا۔ تم ہنس کیوں رہے ہو؟ شکیل نے بڑا سا منہ بنا کر کہا۔ میں اس لیے ہنس رہا ہوں کہ ہم کئی بار کالے ناگ کا شکار ہوتے ہوتے بچے ہیں، اور اب جب کہ ہم بہت دور نکل آئے ہیں تم ڈر رہے ہو؟ آفتاب نے جواب دیا تو شکیل بھی ہنس پڑا۔ وہ یوں ہی باتیں کرتے رہے اور انہیں خبر نہ ہو سکی کہ کالا ناگ وہاں پہنچ گیا ہے۔ انہیں اس وقت ہوش آیا جب انہیں جھاڑیوں میں سرسراہٹ سنائی دی، اور اسی وقت کالا ناگ جھاڑیوں کے اوپر سے برآمد ہوا۔ کالا ناگ آفتاب کے منہ سے نکلا۔ آخر تم دونوں کو ڈھونڈ ہی لیا ہے میں نے۔ تمہیں یہ بھی بتا دیتا ہوں کہ میں یہاں تک کیسے پہنچا ہوں، تو سنو، میں تم دونوں کی خوشبو سونگھ کر ادھر آیا ہوں۔ وہ تو خوف سے کانپ رہے تھے اور ان کا خیال غلط ثابت ہوا تھا کہ کالا ناگ واپس گھر چلا گیا ہوگا۔ بھاگو! اچانک شکیل نے چیخ کر آفتاب سے کہا تو دوسرے ہی لمحے وہ دونوں مڑے اور انہوں نے ایک تیزی سے دوڑ لگا دی۔ کالا ناگ بھی جھاڑیوں کے اوپر سے ہوتا ہوا زمین پر آیا اور وہ بھی ان کے پیچھے بڑھنے لگا۔ اچانک شکیل اور آفتاب کو ایک بیل گاڑی دکھائی دی جس پر 4 نوجوان سوار تھے۔ نوجوانوں کو دیکھ کر شکیل اور آفتاب کی جان میں جان آئی اور وہ دونوں اس بیل گاڑی کی طرف دوڑنے لگے۔ اپنی مدد کے لیے وہ چیخ بھی رہے تھے۔ بیل گاڑی رک گئی تھی، اس لیے جلد ہی وہ دونوں بیل گاڑی کے قریب پہنچ گئے۔ خدا کے لیے ہماری مدد کرو، شکیل نے چیخ کر کہا۔ کیا بات ہے لڑکو، تم کون ہو اور اس ویران جنگل میں کیا کر رہے ہو؟ ایک نوجوان نے پوچھا۔ کالا ناگ ہمارے پیچھے پڑا ہوا ہے اور ہمیں کھانا چاہتا ہے، آفتاب نے ہکلاتے ہوئے جواب دیا۔ کالا ناگ کہاں ہے کالا ناگ؟ دوسرے نوجوان نے چونک کر پوچھا۔ میں یہاں ہوں، اچانک انہیں ایک آواز سنائی دی تو چاروں نوجوان نے چونک کر اس طرف دیکھا جدھر کالا ناگ موجود تھا۔ ان چاروں کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئی، شاید انہوں نے بھی اپنی زندگی میں اتنا بڑا ناگ پہلی بار دیکھا تھا۔ اتنا بڑا ناگ؟ ایک اور نوجوان نے تحیر آمیز لہجے میں کہا۔ اچانک 4 نوجوان کلہاڑیاں سنبھالے بیل گاڑی سے اترے اور کالے ناگ کی طرف بڑھنے لگے۔ پھر چاروں نوجوان کالے ناگ کے سامنے آ کر کھڑے ہو گئے تھے۔ میں نے 2 انسانوں کو کھانا ہے لیکن تم 4 ہو، کالے ناگ نے کہا تو اسے انسانی آواز میں بولتا دیکھ کر چاروں نوجوان انگشت بدندان رہ گئے۔ ارے یہ تو انسانی آواز میں بھی بولتا ہے، یہ پہلا ناگ ہے جو انسانی آواز میں بول رہا ہے، ایک نوجوان نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ شکیل و آفتاب بیل گاڑی کے پاس کھڑے تھے۔ اچانک کالے ناگ نے ایک زوردار پھنکار ماری اور پھر وہ ان چاروں نوجوانوں کی طرف بڑھنے لگا۔ پھر وہ جیسے ہی ان کے قریب پہنچا تو چاروں نے کلہاڑیوں سے بیک وقت کالے ناگ پر حملہ کر دیا، لیکن کالا ناگ بجلی کی سی تیزی سے فضا میں بلند ہو گیا تھا، جس کی وجہ سے چاروں نوجوانوں کے وار ناکام گئے تھے۔ کالا ناگ ایک نوجوان پر جھپٹا اور اس نے اپنا پہاڑ جیسا منہ کھول کر ایک نوجوان کو پکڑ لیا اور دوسرے ہی لمحے وہ نوجوان کالے ناگ کے پیٹ میں چلا گیا۔ باقی تینوں نوجوان ششدر سے کالے ناگ کو دیکھ رہے تھے۔ کالا ناگ ایک اور نوجوان کی طرف بڑھا اور ایک نوجوان نے کالے ناگ کو کلہاڑی مار دی۔ کلہاڑی کالے ناگ کے عین پر پڑی اور اس کے پھن سے خون پھوارے کی طرح نکلنے لگا۔ کالا ناگ زور زور سے پھنکارنے لگا، ایسا لگتا تھا جیسے وہ اپنے غصے کا اظہار کر رہا ہو۔ تینوں نوجوانوں نے ایک بار پھر کالے ناگ پر کلہاڑی مارنے کی کوشش کی، لیکن اسی لمحے کالے ناگ نے اپنی دم زور سے ان تینوں پر مار دی تو وہ تینوں اچھل کر ادھر ادھر جا گرے
گرنے سے ان کے ہاتھوں سے کلہاڑی بھی نکل کر ادھر ادھر جا گری تھی۔ کالا ناگ ان تینوں کی طرف بڑھا، مگر اس دوران ایک نوجوان نے کلہاڑی اٹھا لی۔ جیسے ہی کالا ناگ ان کے قریب پہنچا اور اس نوجوان پر جھپٹنا چاہا، لیکن اس نوجوان نے کلہاڑی اس کے پھن پر مار دی۔ کالے ناگ نے بچنے کی بے حد کوشش کی تھی، لیکن کلہاڑی اس کے پھن پر پڑی اور وہاں سے خون فوارے کی مانند باہر ابلنے لگا۔ کالے ناگ کے حلق سے دردناک پھکار نکل گئی۔ اس دوران دوسرے نوجوان نے بھی اپنے کلہاڑے اٹھا لیے تھے اور انہوں نے کالے ناگ کے عقب میں پہنچ کر اس پر کلہاڑی برسانے شروع کر دیے۔ کالا ناگ زخمی ہو گیا تھا اور اس کے زخموں سے خون ابل ابل کر نکل رہا تھا۔ کالے ناگ نے اپنی دم کو ایک بار پھر حرکت دی اور جیسے ہی اس کی دم دونوں نوجوانوں کو لگی تو وہ دونوں اچھل کر ادھر ادھر جا گرے۔ لیکن زمین پر گرتے ہی وہ اچھل کر کھڑے ہوئے اور کلہاڑی سنبھالے ہوئے کالے ناگ کی طرف بڑھے۔ ان کا تیسرا ساتھی کالے ناگ پر بڑھ چڑھ کر حملہ کر رہا تھا اور اس نے کالے ناگ کو زخمی کر دیا تھا۔ اچانک کالے ناگ نے اپنے عقب میں کھڑے ایک نوجوان کے گرد اپنی دم لپیٹی اور پھر اسے پھرکی کی مانند گھماتا ہوا فضا میں بلند کیا اور ایک طرف اسے اچھال دیا۔ وہ نوجوان اڑتا ہوا ایک درخت سے ٹکرایا اور دھڑام سے زمین پر آ گرا اور بے ہوش ہو گیا۔ اس نے دوسرے نوجوان کے ساتھ یہی کچھ کرنا چاہا، لیکن اس نوجوان نے اپنا کلہاڑا زور سے کالے ناگ کی دم پر مارا تو کلہاڑا کالے ناگ کی دم سمیت زمین میں گڑ گیا۔ اچانک کالے ناگ نے اپنا پہاڑ جیسا منہ کھول کر ایک زوردار پھنکار ماری تو اسی لمحے ان کا ساتھی نوجوان باہر زمین پر آ گرا۔ وہ مر چکا تھا اور اس کا جسم پانی پانی ہو رہا تھا۔ پھر کالا ناگ جنگل کی طرف بڑھنے لگا۔ شاید وہ وہاں سے فرار ہو رہا تھا کیونکہ وہ شدید زخمی ہو گیا تھا، لیکن اسی لمحے دونوں نوجوانوں نے کلہاڑیوں سے اس پر حملہ کر دیا۔ انہوں نے اس زور سے کلہاڑے کالے ناگ کو مارے کہ کالے ناگ کا جسم دو حصے میں بٹ گیا۔ کالے ناگ کی حلق سے دردناک چیخ نکلی تھی اور دونوں نوجوانوں نے ہمت نہ ہاری۔ کالے ناگ پر پے در پے کلہاڑوں کے وار کرنے شروع کر دیے۔ کالا ناگ کئی ٹکڑوں میں بٹ کر بری طرح تڑپ رہا تھا اور پھر تھوڑی دیر بعد وہ ساکت پڑ گیا۔ اف، بہت ہی سخت جانناک تھا، ایک نوجوان نے طویل سانس لیتے ہوئے کہا۔ آؤ ارشد کو دیکھیں، پہلے نوجوان نے کہا، اور پھر وہ دونوں اپنے تیسرے ساتھی کی طرف بڑھے جو ابھی تک بے ہوش کے عالم میں پڑا ہوا تھا۔ انہوں نے اپنے ساتھی کو اٹھایا اور آ کر بیل گاڑی پر لٹا دیا۔ پھر ایک نوجوان نے اپنی جیب سے پانی کی بوتل نکال لی اور اپنے ساتھی کے چہرے پر پانی پھینکنے لگے۔ جیسے ہی پانی کے چھینٹے اس نوجوان کے چہرے پر پڑے تو وہ ہوش میں آ گیا۔ اوہ اوہ، میں کہاں ہوں؟ وہ کالا ناگ کہاں ہے؟ نوجوان نے، جس کا نام ارشد تھا، حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ کالے ناگ کو ہم نے ہلاک کر دیا ہے، لیکن حیات مر گیا ہے۔ ایک نوجوان نے جواب دیا تو ارشد کے چہرے پر غمگین تاثرات ابھر آئے۔ ہمیں افسوس ہے کہ ہماری وجہ سے آپ کا ساتھی ہلاک ہو گیا ہے، شکیل نے افسوس بھرے لہجے میں کہا۔ شاید اللہ کو یہی منظور تھا، لیکن تم بتاؤ تم کون ہو اور اس جنگل میں کیسے پہنچے؟ ہم تو جنگل میں لکڑیاں کاٹنے آ رہے تھے کہ تم دونوں مل گئے، ایک نوجوان نے کہا۔ تو شکیل نے شروع سے لے کر یہاں تک پہنچنے تک کی تفصیل بتا دی تو تینوں نوجوان حیران رہ گئے۔ اوہ، واقعی دریا کے دوسری طرف ایک عمارت ہے، لیکن وہ تو شکاریوں کے لیے بنائی گئی تھی، تیسرے نوجوان نے کہا۔ بوڑھا یقیناً جادوگر تھا جس نے اس عمارت پر جادو کے ذریعے قبضہ کر لیا ہوگا اور یوں ناگوں نے وہاں بسیرا کر لیا ہوگا۔ پہلے نوجوان نے کہا تو سب نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ پھر انہوں نے اپنے ساتھی کی لاش اٹھا کر بیل گاڑی پر لاد دی اور وہ سب اس پر سوار ہو کر اپنی بستی کی طرف بڑھ گئے۔ وہ جب بستی میں پہنچے تو بستی کے لوگ انہیں دیکھ کر حیران ہو رہے تھے۔ تھوڑی دیر کے بعد کالے ناگ کے بارے میں جنگل میں آگ کی طرح پھیل گیا۔ شکیل نے اپنے دوست کو فون کر کے ساری صورتحال بتا دی تو اس نے بتایا کہ وہ اپنے والد کے ساتھ انہیں لینے آ رہا تھا۔ پھر 6 گھنٹوں کے بعد رؤوف اپنے والد کے ساتھ کار میں بستی میں پہنچ گیا اور پھر وہ سب کار میں سوار ہو کر کراچی کی طرف بڑھ گئے۔ ختم شد۔